पिछले साल भी एक पाकिस्तान ने तारीख का बहुत बड़ा सैलाब देखा, उसके असरात पूरी कौम ने भुगते। ये सैलाब का जो हथियार है ये हमारे मशरक में बैठे दुश्मन के पास स्ट्रेटेजिक वेपन की तरह उसके हाथ में आ चुका हुआ। क्या हमने हर दफा भारत के हाथों किसी तरह सैलाब से तबाहकारी देखनी है? निकासी आब का नाकिस निज़ाम दरियाओं के किनारों और सैलाबी इलाकों में बेहंगम तामीरात, ये सब मिलकर सैलाब का जो है सबब बनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मॉनसून का सीज़न शुरू होने वाला है और हर साल, पिछले साल भी एक पाकिस्तान ने तारीख का बहुत बड़ा सैलाब देखा और उसकी वजह से जो तबाही हुई उसके असरात पूरी कौम ने भुगते। ये सैलाब का जो हथियार है ये हमारे मशरक में बैठे दुश्मन के पास जो है वो एक स्ट्रेटेजिक वेपन की तरह उसके हाथ में आ चुका हुआ है और वो इसको जिस तरह इस्तेमाल करता है हमारी तबाही के लिए, अगर हम इसको प्रॉपरली इन टाइम अपने उस हिसाब से प्रिकॉशंस नहीं लेंगे तो ये स्ट्रेटेजिक वेपन उसका जो है वो हर साल आने वाले साल में मज़ीद लीथल होता जाएगा। तो क्या हमने हर दफ़ा भारत के हाथों इसी तरह सैलाब से तबाहकारी देखनी है? नहीं देखनी। तो उसके लिए मैं आज सैलाब के ऊपर थोड़ा सा एक एज ए स्ट्रेटेजिक वेपन मैं थोड़ा सा डिटेल में आपसे बात करना चाहूँगा। सैलाब सिर्फ एक वजह से नहीं आते बल्कि शदीद मॉनसून की बारिशें, बढ़ते हुए दर्जा हरारत की वजह से और ग्लेशियर्स की तेज़ी से पिघलना, निकासी आब का नाकिस निज़ाम और दरियाओं के किनारों और सैलाबी इलाकों में बेहंगम तामीरात, ये सब मिलकर सैलाब का जो है सबब बनते हैं। पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जो मौसमियाती तब्दीली में सबसे ज़्यादा मुतासर होते हैं। हालांकि आलमी आलूदगी में इसका हिस्सा बहुत कम है। असल सवाल ये नहीं है कि सैलाब दोबारा आएगा या नहीं, बल्कि ये कि क्या हम इसके लिए तैयार हैं कि नहीं हैं। वजूहात को समझना आइंदा तबाही के बचाव की सबसे बड़ी कॉशन हो सकता है। सैलाब की जो असल कीमत है वो जब सैलाब आता है तो सिर्फ पानी ही नुकसान नहीं पहुंचाता, बल्कि सैलाब घरों, स्कूलों, सड़कों, पुलों, फसलों और मवेशियों को भी तबाह कर देता है। हज़ारों ख़ानदान अपने बरसों की मेहनत एक लम्हे में उजड़ती हुई देख रहे होते हैं। बच्चे कई महीनों तक तालीम से महरूम हो जाते हैं। साफ़ पानी पीने का मुयस्सर नहीं होता और आलूदा होने से मुख्तलिफ बीमारियां फैल सकती हैं। सैलाब का पानी उतर जाने के बाद भी मुआशी नुकसान कई साल तक बाकी रहता है। बहाली में बरसों लग जाते हैं, लेकिन बचाव का आगाज़ आज से किया जा सकता है। क्या सैलाब पर काबू पाया जा सकता है? ये एक आम आदमी का सवाल है जो वो पूछता है कि क्या ये हर दफ़ा जो हर साल सैलाब आ जाता है क्या इस पर काबू भी पाया जी हाँ, बिल्कुल काबू पाया जा सकता है। क्या हम सैलाब को मुकम्मल तौर पर रोक सकते हैं? मुकम्मल तौर पर रोकना पॉसिबल नहीं है, लेकिन इसके नुकसानात जो हैं वो ज़रूर कम कर सकते हैं। दुनिया के कई ममालिक ने साबित किया है कि बेहतर मनसूबाबंदी से हज़ारों जानें बचाई जा सकती हैं। सैलाब से बचाव के लिए ज़रूरी है कि मजबूत हिफाजती बंद और पुश्ते बनाए जाएं, निकासी आब का मौसर निज़ाम कायम किया जाए, अज़ाफ़ी सैलाबी पानी ज़ख़ीरा करने के लिए आबी ज़खायर बनाना, जो डैम्स जिनका बार बार हम कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान ने विजनरी तौर पे अगर पाकिस्तान को देखा जाना है, स्ट्रेटजिकली पाकिस्तान को देखा जाना है तो डैम्स बनाना बहुत ज़रूरी है। बर वक्त वार्निंग देने वाला जदीद निज़ाम मुतारफ़ कराया जाए। जंगलात और कुदरती दलदल इलाकों का तहफ़्फ़ुज़ करना बहुत ज़रूरी है। ये सब वो चीज़ें हैं जिनकी वजह से सैलाब की जो डैमेजेस हैं उनको हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। सैलाब उस वक़्त तबाही बनता है जब हम इसके लिए तैयार नहीं होते और
تیاری ہی جانے بچاتی ہے. جو یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بیسٹ اوفینس از دا بیسٹ ڈیفینس. اگلا مونسون آنے سے پہلے بالکل مونسون ہمارے سر پہ ہے ابھی، اور یہ اقدامات جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں. حکومت سیلاب کے نقصانات کم کرنے کے لیے مونسون سے پہلے ہی دریاؤں اور نالوں کی مکمل طور پر صفائی کرائے، جو آج کل کسی حد تک میں پنجاب میں دیکھ رہا ہوں کہ ہو بھی رہی ہیں. مونسون سے دریاؤں کے کناروں پر غیر قانونی تعمیرات جو ہیں، تجاوزات جو ہیں وہ ہٹائی جائیں. میں آئی وٹنس ہوں کہ اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، اور جہاں ضرورت ہو وہاں مضبوط ڈیم اور حفاظتی بند تعمیر کیے جائیں. بند کی حد تک تو یہ بات اس وقت چل رہی ہے، مگر ڈیم کے اوپر کو بہت خاطر خواہ ابھی تک کام نہیں ہوا ہے. جدید سیلاب کی پیشن گوئی کا نظام نصب کیا جائے، ریسکیو ٹیموں کو تربیت دی جائے کہ ہنگامی پناہ گاہیں تیار رکھی جائیں. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں سڑکوں اور پلوں کو مضبوط بنایا جائے. حساس آبادیوں کے لیے محفوظ انخلاء کے منصوبے تیار کیے جائیں. اچھی حکومتیں آفت آنے کے بعد نہیں بلکہ پہلے سے تیاری کرتی ہیں. تیاری پر خرچ تباہی کے بعد دوبارہ تعمیر سے کہیں کم ہوتا ہے. اب یہ تو میں نے ساری باتیں بتائیں کہ حکومت کیا کر سکتی ہے، لیکن کوئی رسپانسبلٹی جو ہے ہمارے سٹیزنز کے اوپر بھی آتی ہے، شہریوں کے اوپر بھی آتی ہے. سیلاب سے بچاؤ صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ ہر شہری کا بھی فرض ہے. ہر شہری اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. کچرا کبھی بھی نالوں یا ڈرینوں کے اندر نہ پھینکیں. زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں. محکمہ موسمیات کی وارننگ پر عمل کریں. ہنگامی بیگ تیار رکھیں اور جس میں خوراک، پانی، ادویات، ٹارچ اور ضروری سامان جو ہے وہ اس میں ڈالا جائے. انخلاء کے دوران بزرگوں، بچوں اور ضرورت مندوں کی مدد کی جائے. لاکھوں لوگوں کے لیے چھوٹے چھوٹے اقدامات مل کر پاکستان کو زیادہ محفوظ بنا سکتے ہیں. تیار معاشرے مشکلات سے جلد سنبھل جاتے ہیں. ان ممالک سے سیکھیں جو سیلاب سے پہلے ہی متاثر ہو چکے ہوئے ہیں. کچھ ممالک ہر سال سیلاب کا سامنا کرتے ہیں لیکن وہاں ایسی تباہی نہیں آتی جیسی تباہی پچھلے سال ہماری آئی. جس طرح کہ نیدرلینڈ ہے، جاپان ہے اور بنگلہ دیش نے کئی دہائیوں سے سیلاب سے بچاؤ کے نظام پر سرمایہ کاری کی ہے اور اس وقت تک وہ بہت سیف ہو چکے ہیں. وہ جدید وارننگ سسٹم، مضبوط حفاظتی بند، سیلاب برداشت کرنے والے بنیادی ڈھانچہ اور باقاعدہ ہنگامی مشقیں استعمال کرتے ہیں. سیلاب کو ہمیشہ روکا نہیں جا سکتا لیکن بہتر منصوبہ بندی، مضبوط انجینئرنگ اور عوامی شعور کے ذریعے اس کی تباہی کو کم ضرور کیا جاتا ہے. کامیاب ممالک کے تجربات سے سیکھ کر ہم اپنے پاکستان کو مزید محفوظ اور بہتر بنا سکتے ہیں. پاکستان کا مستقبل آج کے فیصلوں کے اوپر منحصر ہے. اگر آج کچھ نہ بدلے تو آنے والے برسوں میں سیلاب مزید تباہ کر دے گا. موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے شدید موسم کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے. پاکستان کو مضبوط انفراسٹرکچر، بہتر شہری منصوبہ بندی، جنگلات کے تحفظ، قابل اعتماد ابتدائی وارننگ سسٹم اور حکومت، ماہرین اور مقامی آبادی کے درمیان مؤثر تعاون کی ضرورت ہے. سیلاب سے نپٹنا صرف اس سال کے مونسون سے بچنے کے معاملہ نہیں ہے بلکہ آنے والی نسلوں کے محفوظ مستقبل کی ذمہ داری ہے. تیاری کا بہترین وقت کل تھا اور دوسرا بہترین وقت آج ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.